बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस अमेरिका से आने वाली ताज़ा तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप के साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की 80 मिनट की जो मुलाकात है, आखिरकार इसमें वही हुआ है जिसका डर था। अमेरिकी सदर ने उन 7 मुतालबात की फहरिस्त जनाब शहबाज शरीफ को थमा दी है जिन पर अमल दरामद करना अपनी मौत को दावत देने के मुतरादिफ है, क्योंकि उनमें से बहुत से मुतालबात ऐसे हैं जो पाकिस्तान के स्ट्रेटजिक मामलात से मेल नहीं खाते, लेकिन चंद एक मुतालबात ऐसे हैं जिसका पाकिस्तान को फ़ायदा ही है, कोई इतना ज़्यादा नुकसान नहीं है। ये सारे मुतालबात आज तफसील के साथ हम आपके साथ शेयर करेंगे और ये भी बताएंगे कि वो कौन से मुतालबात हैं जो अपनी मौत को दावत देने के मुतरादिफ हैं। और इमरान खान के हवाले से इस मुलाकात की पटारी में से क्या निकला है, इस मुलाकात का चौथा मुतालबा क्या है, बड़ा ख़तरनाक मुतालबा, और 7वां मुतालबा जो इमरान खान से मुबैना तौर पर मुताल्लिक है उसकी क्या तफसील है, ये सब आपके साथ शेयर करेंगे। और ये भी कहीं बताएंगे आपको कि ये क्यों कहा जा रहा है कि सदर ट्रंप ने इमरान खान के हवाले से इस मुलाकात में जो किया है, इसके हवाले से बस इतना ही तबसरा काफ़ी है कि आखिरकार अल्लाह ने कप्तान की सुन ली है और गो मगो की कैफियत से दो चार इमरान खान को अब एक वाज़े लाइन ऑफ एक्शन की तरफ जाना आसान हो गया है। इमरान खान के लिए ये मुलाकात किस तरह अल्लाह की रहमत बनकर सामने आई है और इसके रास्ते की जो सबसे बड़ी रुकावट है वो कैसे दूर हो गई है, ये एक्सक्लूसिव तफसीलात भी आज की वीडियो में हम बड़े वाज़े अंदाज में आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, ये बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ भी आज आपको हम देंगे कि इमरान खान की अपने फितरी इत्तेहादियों चीन, रूस और सऊदीया की तरफ पलटने वाली बहुत बड़ी धमाका खेज पेशरफ्त का जो मामला है वो क्या है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले नाज़रीन, हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, इसलिए आपने इसे सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर करना है ताकि हमारी जो वीडियोज़ हैं ताज़ा तरीन एक्सक्लूसिव रिसर्च बेस्ड वो आपको मिलती रहें बर वक्त और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाज़रीन, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, आप समझें कि इस वीडियो में हकीकत बयान की गई है और ये हकीकत पाकिस्तान के अवाम और ख़ास तौर पर पीटीआई कारकुनों की नज़रों में आना ज़रूरी है, क्योंकि उनमें मायूसी फैलाई जाती है मेन स्ट्रीम मीडिया की तरफ से और जो रोशन पहलू होता है किसी भी मामले का उसे छुपा दिया जाता है। लेकिन हम वो रोशन पहलू बड़े वाज़े अंदाज में इस वीडियो में आज आपके सामने उजागर करेंगे, इसलिए ये वीडियो ख़ास तौर पर शेयर होना ज़रूरी है। आप इस हवाले से अपना किरदार अदा करें। चिराग से चिराग जलाने का ये सिलसिला जो है ये पूरे 25 करोड़ आवाम तक फैल जाता है जब ये सिलसिला एक बार शुरू हो जाता है। इस वीडियो के अलावा भी नाज़रीन, अगर टाइमलाइन पर मौजूद हमारी टाइमलाइन पर मौजूद कोई और वीडियो आपको अच्छी लगे तो उसे भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। नाज़रीन, जिस तरह बहुत पहले हम आपको ये खबर दे चुके हैं कि अमेरिका की तरफ से चीन से 5th जनरेशन लड़ाका तैयारे J-35 की खरीदारी के मुआहदे पर जो पाकिस्तान और सऊदी अरब की तरफ से मुश्तरका तौर पर किया जा रहा है, अमेरिका की तरफ से सख्त रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया गया है। ये खबर हम आपको पहले भी दे चुके हैं। आज की इस मुलाकात में इस खबर की तस्दीक हो गई है और अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ट्रंप की तरफ से 7 मुबैना मुतालबात की जो फहरिस्त थमाई गई है उसमें ज़राए के मुताबिक सबसे पहला मुतालबा यही है। मुतालबा क्या है? मुतालबा ये है कि पाकिस्तान चीन की फ़िज़ाइया, नेवी और मिज़ाइल फोर्स की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी सऊदी अरब और रेड सी यानी बहीरा कुल्ज़म जो बहीरा रूम के साथ मिला हुआ है, जो जहाँ पर इसराइल का साहिल है, यानी बिल्कुल इसराइली साहिल के करीब जो पाकिस्तान का मंसूबा है और ये सऊदी अरब का अपनी बहरिया को और फ़ज़ाइया को मजबूत करने का और उन ख़ास जो शुमाली सऊदी अरब के एयर बेसिस हैं उन पर पाकिस्तान के और इसराइल और पाकिस्तान और
सऊदी अरब के मुश्तरका जो जदीद तरीन तैयारे हैं वो खड़ा करने का, जिनमें J-35 भी शामिल होंगे, मिसाइल फोर्स भी होगी। ये सारे जो मामलात हैं इनको स्लो करने के लिए कहा गया है। ये तो कहा गया है कि आप ठीक है, आप ये इस पर अमल दरामद तो नहीं रोक सकते, इसके सियासी मुज़मरात होंगे अपने अपने ममालिक में, इसलिए ये कहा गया है कि आप ये जो जदीद तरीन टेक्नोलॉजी है वो आप रेड सी में और शुमाली सऊदी अरब में नहीं लाएंगे। और इसको किस तरीके से वो यानी इनकार भी नहीं किया जाएगा, इकरार भी नहीं किया जाएगा। और पाक सऊदी दिफाई मुआहदे के तहत चीन से जो जदीद तरीन तैयारे, मिसाइल और आबदोज़ें खरीदी जा रही हैं या खरीदी जाने की तैयारी है, उसको उसी तरह से लटका दिया जाए जिस तरह पाकिस्तान ने सी पैक के साथ सलूक किया है कि 10-11 बरसों से पाकिस्तान पर 50-55 अरब डॉलर सी पैक का कर्जा भी चढ़ गया है चीन की तरफ से। लेकिन पाकिस्तान और चीन के दरमियान न तो रेलवे लाइन का लिंक कायम हुआ है और न ही गवादर और कराची से चीनी सरहद तक सी पैक मोटरवेज का वो जाल बिछाया जा सका है जिसका आगाज में वादा किया गया था। और अमली सूरत हाल ये है कि अब सी पैक पर काम की रफ्तार भी इंतहाई सुस्त कर दी गई है। तो ये समझ लें कि जिसे कहते हैं ना, फिर इनकार ही समझिए, तो 10-11 साल भी ज़ाया कर दिए पाकिस्तानी कौम के भी, चीन के भी, इन हुक्मरानों ने, और वो काम भी न किया जिसका वादा किया गया था। तो अब ऐसा ही सलूक इस मामले से करने का जो पहला मुतालबा है वो ये रखा गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के हवाले से बताया जा रहा है कि उन्होंने इस पहले मुतालबे पर सदर डोनाल्ड ट्रंप को हाँ या ना में कोई वाज़ेह जवाब नहीं दिया और इंतहाई ताबेदार बच्चे की तरह ट्रंप के मुतालबात को सुनते रहे और अपनी बॉडी लैंग्वेज से ये जाहिर किया कि जनाब हुक्म की तामील होगी जनाबे वाला। तो ये नाज़रीन सूरत हाल है। पहला ही मुतालबा ऐसा है कि अगर इस पर अमल दरामद ये शुरू करेंगे और मामले को डिले करेंगे तो फिर ये मुतालबा जो पाकिस्तान की डीप इस्टेब्लिशमेंट है खुद, उसको भी बरअंगेख्ता कर सकता है और जो सऊदी अरब और चीन को भी बरहम कर सकता है, और ये अपनी सियासी मौत के ताबूत में एक आखिरी कील मारने के मुतरादिफ होगा शहबाज हुकूमत के लिए। दूसरा मुतालबा ये किया गया है कि पाकिस्तान अपनी आर्डिनेंस फैक्ट्रीज की पैदावार का एक बड़ा हिस्सा रूस के खिलाफ जंग में यूक्रेन को फराहम करे और इस मामले में सर्दियों के बाद जो सप्लाई है वो दुगनी कर दी जाए, यानी अगले साल मार्च अप्रैल से ये सप्लाई दुगनी कर दी जाए, क्योंकि जब 3-4 माह के वक्फे के बाद सर्दियों में हमेशा वहाँ वक्फा आ जाता है जंग का। जब जंग में शिद्दत आएगी तो नेटो ने यूक्रेन की तरफ से रूस पर बहुत बड़ी ज़मीनी, फ़िज़ाई और बहरी यलगार की तैयारियां शुरू कर रखी हैं, और जब वहाँ पर जंग गर्म होगी तो फिर पाकिस्तान से भी जो सप्लाई है वो डबल कर दी जाए। ज़राए का दावा है कि भारत को सबक सिखाने के लिए चौथा मुतालबा ये किया गया है अमेरिका की तरफ से कि मशरकी रियासतों 7 सिस्टर्स और मकबूजा जम्मू और कश्मीर में आज़ादी की तहरीकों की सरपरस्ती पाकिस्तान बढ़ाए। जो पहले अमेरिका की तरफ से ही पाकिस्तान पर पाबंदी रही, पिछले 25 बरस के पाकिस्तान ये सिलसिला रोक दे, अब अमेरिका ने खुद ही इसकी इजाज़त दे दी है, ज़राए का दावा है, बल्कि मुतालबे में रख दिया है, ऐसा कहना है ज़राए का। और इस हवाले से जो तीसरा मुतालबा है वो ये है कि बांग्लादेश के साथ पाकिस्तान अपने ताल्लुकात बढ़ाए, और ये जो भारत को सबक सिखाने वाली गेम है इसमें पाकिस्तान और बांग्लादेश मिलकर अब काम करेंगे, और भारत इसके रद्द-ए-अमल में अगर पाकिस्तान पर हमला करेगा तो इसके जवाब में इस बार पाकिस्तान पर अमरीकी दबाव नहीं होगा कि वो हाथ रोक कर, यानी बिल्कुल महदूद जवाब देने के लिए अब पाकिस्तान पर दबाव नहीं होगा। पाकिस्तान को भी गैर महदूद अंदाज में इस भारतीय जारहियत का जवाब देने की आज़ादी होगी, क्योंकि पाकिस्तान ने जो सदर डोनाल्ड ट्रंप को इस मुलाकात में भी और उससे पहले भी जो सबूत पेश किए हैं कि पाकिस्तान के जो बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी जारी है
اس میں بھارت پوری طرح ملوث ہے، تو ٹرمپ نے یہ کہہ دیا ہے کہ ٹھیک ہے، اگر بھارت باز نہیں آ رہا تو آپ لوگوں کو بھی اب آزادی ہے۔ تو اس سے آپ دیکھیں گے کہ کشمیر میں بھی اور جو 7 سسٹر مشرقی ریاستیں ہیں بھارت کی، وہاں بھی آنے والے دنوں میں کوئی بڑا واقعہ پیش آ سکتا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ یقیناً آپ دیکھیں گے کہ پھر جو پاک بھارت پھر دوبارہ جنگ کا میدان بن جائے گا۔ امریکی ڈیپ اسٹیبلشمنٹ بھارت پر اس حوالے سے سخت برہم ہے کہ اس نے 26 سال امریکہ سے یہ وعدہ کر کے اربوں ڈالر سالانہ کے تجارتی مفادات لیے کہ وہ چین کے خلاف امریکہ کی فرنٹ لائن اسٹیٹ بنے گا، لیکن جب موقع آیا تو امریکہ کو صاف انکار کر دیا۔ یہ امریکی مطالبہ چونکہ اب امریکہ اس کا بدلہ لینا چاہتا ہے، اسے سبق سکھانا چاہتا ہے، لیکن یہ امریکی مطالبہ چونکہ پاکستان کے اپنے اسٹریٹجک مفاد میں ہے، اس لیے ملاقات میں شریک فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر نے بھی مبینہ طور پر اس حوالے سے پرجوش آمادگی ظاہر کر دی ہے، اور اس حوالے سے ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اکتوبر نومبر کے جو 2 ماہ ہیں، ان میں ایک اور پاک بھارت جنگ کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ جو اگلا مطالبہ ہے ناظرین وہ یہ کیا گیا ہے کہ پاکستان افغانستان کو دباؤ میں لا کر بگرام ایئر بیس امریکہ کے حوالے کروانے میں تعاون کرے، اور افغانستان کے مکمل انکار کی صورت میں بلوچستان میں ان فضائی اڈوں پر امریکہ کو دوبارہ رسائی دے جو سابق صدر پرویز مشرف کے دور میں امریکہ کے زیر استعمال رہے ہیں۔ 5واں مطالبہ یہ کیا گیا ہے کہ پاکستان بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں ریئر ارتھ منرلز نکالنے کے عمل کو تیز کرے، اور اس حوالے سے امریکہ کے ساتھ مجوزہ معاہدوں کو فوری طور پر حتمی شکل دے۔ 6واں مطالبہ ناظرین یہ ہے اس فہرست میں کہ پاکستان کی طرف سے OIC ممالک کا ایک ایسا مضبوط گروپ تشکیل دیا جائے جو اسرائیل فلسطین بحران کے حل کے لیے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی امن کوششوں کی مکمل سپورٹ کرے۔ اور 7واں مطالبہ پاکستان میں جاری جمہوری عمل اور سیاسی انتقام سے متعلق ہے۔ اس مطالبے میں یہ کہا گیا ہے کہ عوام اور حکومت کے درمیان تصادم اس انتہا تک نہیں جانا چاہیے کہ جس کی وجہ سے پاکستانی عوام میں امریکہ سے نفرت اپنی انتہا کو پہنچ جائے، اور پاکستان میں بھی افغانستان اور ایران کی طرح امریکہ کی دشمن حکومتوں کے قیام کے لیے کوئی انقلابی صورتحال پیش آنے کا خطرہ بڑھ جائے۔ لیکن اس آخری مطالبے کو جو اوورسیز پاکستانی امریکن کمیونٹی ہے وہ اپنی بڑی کامیابی قرار دے رہی ہے، اور وہ یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ یہ مطالبہ دراصل نام لیے بغیر عمران خان اور PTI لیڈرز اور ورکرز کی رہائی کا مطالبہ ہے، لیکن ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ 80 منٹ کی اس ملاقات میں عمران خان کی رہائی اور 8 فروری 2024 کے مینڈیٹ کی بحالی کے حوالے سے کوئی دو ٹوک بات نہیں کی گئی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے۔ اس لیے وزیر اعظم شہباز شریف کی وطن واپسی کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے مزید سخت اقدامات کا ایک نیا سلسلہ شروع ہو سکتا ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اور بات اب پنجاب میں نئے کریک ڈاؤن سے تک بھی پہنچ سکتی ہے، اور اس سے بھی آگے بڑھ کر خیبر پختونخوا میں گورنر راج کی طرف بھی جا سکتی ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ ناظرین ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اوورسیز پاکستانی امریکن کمیونٹی اور اوورسیز عرب امریکن کمیونٹی سے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جتنے بھی انتخابی وعدے کیے تھے وہ اب مکمل طور پر دھوکہ اور کھلا فراڈ ثابت ہو گئے ہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جس طرح غزہ میں جنگ بندی کے لیے سلامتی کونسل میں پیش کی گئی قراردادوں کو بار بار ویٹو کیا ہے، اس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ اس قتل عام کو جاری رکھنے میں برابر کے شریک ہیں، اور ہماری حکومت جو غزہ میں قتل عام کے اس سب سے بڑے سرپرست کو نوبل امن انعام دلوانا چاہتی ہے،
وہ بھی بالواسطہ طور پر اس قتل عام کی سرپرستی اور حمایت ہی کر رہی ہے۔ اس لیے ناظرین ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ صدر ٹرمپ نے غزہ جنگ پر بند کروانے کا اپنے عرب امریکن ووٹر سے جو وعدہ کیا تھا وہ اس سے پیچھے ہٹ چکے ہیں۔ اسی طرح وہ عمران خان کی رہائی کے مطالبے سے بھی پیچھے ہٹ گئے ہیں، جس کا انہوں نے وعدہ کیا تھا پاکستانی امریکن کمیونٹی سے۔ اور کل کی اس ملاقات کے بعد اگر عمران خان یا پی ٹی آئی کو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے رہائی کے لیے دباؤ ڈالنے کے حوالے سے جو بچا کھچا آسرا تھا وہ بھی اب باقی نہیں رہا۔ بڑی اہم بات ہے ناظرین، بڑا اہم پوائنٹ ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس ملاقات میں کوئی ایسا واضح اور دو ٹوک مطالبہ عمران خان کے حوالے سے نہیں کیا، اور اس بات کا عمران خان کو بھی ادراک تھا۔ اسی لیے ان کا جو لب و لہجہ ہے وہ آرمی چیف کے حوالے سے بھی اور موجودہ حکومت کے حوالے سے بھی بڑی تیزی سے سخت ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ انہیں اندازہ ہے کہ اب پرامن راستہ اس محاذ آرائی کو حل کرنے کا نکلنے والا نہیں ہے، اور بات اب آخری یعنی انقلابی راستے کی طرف ہی جائے گی۔ ناظرین، ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے شہباز شریف کو ایک قانونی وزیر اعظم کا پروٹوکول دینے اور عمران خان کی رہائی کے مطالبے سے پیچھے ہٹ جانے کو ہم اس حوالے سے اللہ کی رحمت بھی قرار دے سکتے ہیں کہ اس ملاقات کے اس نتیجے کے ذریعے اللہ نے عمران خان کو گو مگو کی اس ذہنی کیفیت سے نجات دلا دی ہے جس میں وہ امریکی صدارتی الیکشن مہم کے دنوں سے مبتلا تھے، اور صرف عمران خان نہیں، اوورسیز پاکستانی امریکن کمیونٹی، پاکستان میں موجود جو پاکستان پی ٹی آئی کارکنان اور لیڈرشپ ہے، حتیٰ کہ 25 کروڑ عوام بھی اس تاثر کا شکار تھے کہ جو ٹرمپ ہے وہ برسر اقتدار آنے کے بعد عمران خان کی رہائی کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کرے گا۔ اور اب جب یہ سمجھ لیں کہ ٹرمپ کی طرف سے پکا جواب آ گیا ہے، تو اب یہ جواب آ جانا بھی ایک بڑی رحمت ہے اللہ کی کہ ہم اس گو مگو کی کیفیت سے باہر نکل جائیں گے جس میں ہم مبتلا ہیں، اور اب عمران خان بھی اور پوری پی ٹی آئی بھی بلکہ پوری قوم یکسو ہو کر ایک ایسی احتجاجی تحریک کی طرف جا سکے گی کہ جس میں پاکستان کے عوام کو سعودی عرب، ایران، ترکی، چین اور روس سمیت دنیا کے ان ممالک کے عوام اور حکومتوں کی مکمل اخلاقی و سیاسی حمایت حاصل ہو سکتی ہے جو دنیا پر امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے ظالمانہ غلبے کے خلاف ہیں۔ ناظرین، ذرائع کا دعویٰ ہے کہ عمران خان جب اس پوائنٹ پر یکسو ہو جائیں گے تو ہی ملک میں ایک عظیم احتجاجی تحریک کی داغ بیل ڈالی جا سکے گی، اور جب تک بھی کوئی بندہ ناظرین آسرے میں رہتا ہے تو وہ کوئی دو ٹوک فیصلہ نہیں کر سکتا۔ اب اس آسرے کا ختم ہو جانا یہی اللہ رب العزت کی طرف سے ایک بڑا انعام ہے عمران خان کے لیے۔ اس نئی صورتحال میں ناظرین عوام کی جو توجہ ہے وہ اب دیگر معاملات کی طرف موڑنے کے لیے حکومت بھی کوئی بڑا کھیل کھیل سکتی ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اور پھر افغانستان یا بھارت کے خلاف جنگ کا محاذ بھی گرم کیا جا سکتا ہے۔ افغانستان کے اندر کوئی فضائی حملہ بھی ہو سکتا ہے، کوئی ڈرون حملہ بھی ہو سکتا ہے، یا کوئی بڑی کارروائی بھی ہو سکتی ہے، اور مقبوضہ جموں و کشمیر میں یا جو 7 سسٹرز ہیں بھارت کی مشرقی ریاستیں، وہاں بھی کوئی بڑی ایکٹیویٹی جو آزادی کی وہاں تحریکیں چلا رہی ہیں، جو جماعتیں، جو تحریکیں، جو موومنٹس، وہ بھی کوئی بڑی کارروائی کر سکتے ہیں، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اس بار چونکہ ناظرین امریکہ خود مودی حکومت کو سبق سکھانا چاہتا ہے، اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان اور بھارت میں اب ایک اور بڑی جنگ کا خطرہ یقینی ہو گیا ہے، لیکن اس جنگ میں اب فائدہ پہلی بار یہ ہوگا کہ پاکستان کو جو ہاتھ روک کر لڑنا پڑتا تھا امریکی دباؤ کی وجہ سے، اب وہ ہمارا کوئی ہاتھ روکے گا نہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان کی حکومت تھی
تو جب ابھینندن والا جہاز گرایا گیا تھا تو اس وقت بھی باجوہ اس کے حق میں نہیں تھا، اور اب جب یہ جھڑپ ہوئی ہے تو ذرائع کا دعویٰ ہے کہ شہباز حکومت اس کو بڑھانے کے حق میں نہیں تھی، کیونکہ نواز شریف کے اور شہباز شریف کے مودی سے بڑے قریبی تعلقات ہیں اور امریکی دباؤ دونوں مواقع پر خاصا زیادہ تھا۔ لیکن اب جب کہ دباؤ ختم ہو چکا ہے تو آخری جو دباؤ ہے کہ بھارت کو سبق نہ سکھایا جائے وہ صرف اب حکومت کے اندر سے ہی ہوگا، جو میاں نواز شریف کی طرف سے ہو سکتا ہے۔ لیکن میاں نواز شریف کی آپ کو پتہ ہی ہے کہ اب کتنی اہمیت رہ گئی ہے، اس پر اگلی ویڈیو میں بات کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔